बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुफ्ती मोहम्मद तकी उस्मानी साहब दामत बरकातुहुल आलिया, मुफ्ती आज़म पाकिस्तान जिन्हें कहा जाता है, यानी पाकिस्तान के सबसे बड़े मुफ्ती, अल्लाह तबारक व ताला ने इन्हें जो इल्मी सलाहियतों से नवाजा है और अल्लाह ताला ने जो इन्हें तकवा की दौलत से नवाजा है, हम जब सोचते हैं और जब उनके बारे में पढ़ते हैं तो इंसान हैरान रह जाता है कि आज की दुनिया में भी ऐसे लोग मौजूद हैं। आज भी ऐसे लोग इसी सरजमीन पर मौजूद हैं, इसी दुनिया में मौजूद हैं। अजीब अल्लाह तबारक व ताला ने सलाहियतों से नवाजा है। और वो अपना बड़ा अजीब वाक़या नकल करते हैं। उन्होंने एक सिलसिला शुरू किया है अपनी आप बीती का, कि ज़िंदगी में उनके साथ जो वाक़यात पेश आए हैं उन्होंने उसको यादें इस नाम से लिखा है कि जो कुछ उनके साथ वाक़यात पिछली ज़िंदगी में जो पेश आए उन्होंने इसको लिखा है, उसको कलमबंद किया है। वो फरमाते हैं कि मेरी उम्र 20 साल की थी, अल्लाह तबारक व ताला ने मुझे और मेरे भाई मुफ्ती मोहम्मद रफ़ी उस्मानी साहब रहमतुल्लाहि अलैहि को अल्लाह ताला ने उम्रे की सआदत से नवाजा। हम पानी के जहाज़ से उम्रा के लिए गए, उम्रा किया और वापस जब आ रहे थे, बड़ा अजीब हमारे साथ एक वाक़या पेश आया कि वापस जब आ रहे थे तो हमारा जहाज़, उसका ट्रांजिट अदन के अंदर था। जैसे आजकल हम फ्लाइट से कहीं जाते हैं तो ट्रांजिट कहीं न कहीं होता है, जैसे सऊदीया जाने वालों के लिए कतर होता है, ऐसे उस जमाने में पानी के जहाज से जो लोग जाया करते थे तो उनके लिए अदन ये ट्रांजिट होता था। 1 दिन 2 दिन वहां पर जहाज रुकता था। लोग अपने अपनी जो जरूरत की चीजें होती थी वो अदन बाजार से खरीद लिया करते थे। वो फरमाते हैं कि हम भी पानी के जहाज से उतर कर कश्ती में सवार हुए और वहां से फिर हमने टैक्सी किराए पर ली और टैक्सी किराए पर लेकर हम बाजार के अंदर गए ताकि वहां से अपने घर वालों के लिए कुछ चीजें खरीद लें। जब हम वापस हो रहे थे, चीजें खरीद कर जब हम वापस हो रहे थे, हम टैक्सी में बैठे और टैक्सी ने जब हमें पहुंचाया तो हमने टैक्सी वाले को किराया देने के लिए अपने उस थैले की तरफ हाथ बढ़ाया जो हमारे पास था, जिसमें हमारे पासपोर्ट, हमारी टिकट और हमारे सारे के सारे पैसे उसमें थे। जब हमने उस थैले की तरफ हाथ बढ़ाया तो अजीब, हमारा वो थैला ही गुम था। अब ये देखकर हमारे पैरों तले जमीन खिसक गई कि ऐसे मुल्क में जहाँ ना हमारा कोई है, ना हमारा कोई पहचान वाला है, ना हमारा कोई रिश्तेदार है, हम अजनबी हैं। यहाँ पर हमारा पासपोर्ट भी गुम, हमारे पैसे भी गुम और हमारी टिकटें भी। अब ना वापस जहाज पर जा सकते हैं, किराए नहीं है, ना वापस उस बाजार में जा सकते हैं टैक्सी करके कि चलो भाई उस थैले को तलाश करें, पैसे ही नहीं है, टैक्सी को देने के लिए भी पैसे नहीं है। फरमाते ऐसी परेशानी के आलम में हम आ गए कि कुछ समझ में नहीं आया क्या करें। ऐसे वक्त पर बंदे का एक ही सहारा होता है, अल्लाह। फरमाते हमने दिल में दुआएं शुरू कर दी कि अल्लाह तू ही एक सहारा है, तू ही कोई इंतजाम कर दे। थोड़ी देर में हमने देखा कि हमारे जहाज का अमला, हमने देखा कि एक टैक्सी आकर रुकी, उसमें हमारे जहाज का अमला यानी खिदमत गुजार, जिससे आजकल फ्लाइट में एरोस्टेस वगैरह हुआ करते, वो फरमाते कि हमारी उनसे कुछ दोस्ती हो चुकी थी, यानी मर्द हजरात से उनसे कुछ दोस्ती हो चुकी थी। तो वो भी अपनी ज़रूरत का सामान खरीदने के लिए जहाज से अदन बाजार जा रहे थे तो टैक्सी से उतरते हुए नजर आए। हमें बहुत खुशी हुई, हमने उनके सामने पूरा वाकया बयान किया और उनसे कुछ पैसे कर्ज लिए, और ताकि हम वापस एक टैक्सी करें और टैक्सी करके उस बाजार में पहुंचे जहां पर हम खरीदी के लिए गए थे और वहां अपना उस थैले को तलाश करें। हमने उनसे कुछ कर्ज लिया और वहां पर हम उस बाजार में पहुंचे अपने उस सामान को तलाश करने के लिए। रात हो चुकी थी, दुकान फिरते रहे, तकरीबन तमाम दुकानें बंद हो चुकी थी। हम फिरते रहे लेकिन हमारा पासपोर्ट और हमारा उस थैले का कोई अता पता नहीं। हम बिल्कुल मायूस हो चुके और सोचा कि जहाज तो कल दोपहर को यहाँ से निकलने वाला है आदन से, तो हम ये करते हैं कि यहीं पर सो जाते हैं, एक रात यहीं पर गुजार लेंगे और सुबह जैसे ही सुबह बाजार खुलेंगे, हम जिस दुकान पर हम गए थे उस दुकान पर फिर हम जाएंगे, ताकि हो सकता है हम उस जगह पर उस थैले को हम भूल गए हों और वहां हमें मिल जाए। हमने ये फैसला किया कि रात हमें यहीं गुजारनी है, लेकिन न वहां पर रहने के लिए होटल, न सोने के लिए चारपाई, न बिस्तर, कोई चीज नहीं। अब करें तो क्या करें। हमने सोचा कि चलो फुटपाथ पर ही सो जाते हैं।
اس لیے کہ ضروری ہے یہیں پر رات گزارنا. ہم تھوڑی دیر چلتے رہے کہ ہمیں دور سے ایک دکان نظر آئی جو آدھی کھلی ہوئی تھی اور آدھی بند تھی. ہم جب اس کے قریب پہنچے تو ہم نے دیکھا کہ اس کا مالک جو ہے وہ کچھ حساب کتاب کر رہا ہے. اس نے دو اجنبیوں کو اپنے پاس آتا ہوا دیکھا تو اس کا موڈ خراب ہو گیا اور وہ کہنے لگا کہ دکان بند ہو چکی ہے، جاؤ یہاں سے. تو ہم نے اس سے اپنی پریشانی کو ظاہر کیا کہ ہمارے ساتھ یہ معاملہ ہوا ہے، ہمارا پاسپورٹ اور ہمارا سب کچھ یہ گم ہو چکا ہے. تو اس نے کہا جاؤ یہاں پر کچھ بھی نہیں ہے. وہ غصے میں تھا، کچھ بھی نہیں ہے. جب اس نے ہمارے چہرے پر پریشانی کے آثار کو دیکھے اور سخت پریشانی کے آثار کو دیکھے تو اس نے کہا کہ رکو، اور وہ اپنی دکان کی اوپر والی منزلے پر گیا. اس نے ہم سے پہلے تو پوچھا کہ کیا تھا اس میں اور کیسے کلر کا تھا اور کیا تھا. اس نے سب کچھ پوچھا اور پھر دکان کے اوپر والی منزلے پر گیا. اور مفتی صاحب فرماتے کہ کچھ دیر گزری تھی کہ وہ جب آیا تو ہم نے دیکھا کہ اس کے ہاتھ میں ہم نے اپنا اس کے ہاتھ میں ہمارا تھیلا صاف نظر آ رہا تھا جس میں ہمارے پاسپورٹ، ہمارے پیسے اور ہمارا سب کچھ تھا. ہمیں اتنی خوشی ہوئی کہ وہ خوشی آج تک یاد ہے. اس واقعے کو لکھنے کے بعد وہ فرماتے ہیں کہ دیکھیں اس واقعے کو 20 سال کی عمر میں ان کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا تھا. آج تقریباً ان کی عمر 80 سال کے قریب ہے. اس واقعے کو ہوئے اتنے سال گزر چکے، لیکن جب وہ منظر یاد آتا ہے ہمارے پاسپورٹ کے گم ہونے کا اور ہمارے پیسوں کے گم ہونے کا تو بدن میں کپکپی طاری ہو جاتی ہے. کیسا عجیب منظر. وہ فرماتے ہیں کہ جب ہم بستر پر لیٹا کریں، اپنے گھر میں بستر پر لیٹا کریں تو تھوڑی دیر کے لیے سوچ لیا کرے کہ اگر ہم ایسی جگہ پر ہو جہاں ہمارا پاسپورٹ گم ہو جائے، ہمارے پیسے گم ہو جائیں، ہمارے پاس سونے کے لیے چارپائی، ہمارے پاس سونے کے لیے بستر تک میسر نہ ہو، تو اس وقت ہمارے یہ جو گھر کا بستر ہمیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بلا کسی محنت کے جو نصیب فرمایا ہے، ایسے بستر کی کیا قدر ہوگی. فرماتے ہیں اس طرح نعمتوں کا شکریہ ادا کرے، نعمتوں پر شکر ادا کرنے کی عادت ڈالے کہ کبھی کبھی اپنے بستر پر جب لیٹے تو یہ تصور کرے کہ اللہ نے ہمیں ان آزمائشوں سے محفوظ رکھا، لیکن تصور کرے کہ اگر ہمارے ساتھ یہ ہو جائے تو ہم کیا کر سکتے. اس وقت میں یہ نعمت، یہ بستر کی نعمت، یہ اوپر گھر کی چھت کی نعمت اور یہ پنکھے کی نعمت، یہ کتنی بڑی معلوم ہوگی اگر ہمارے ساتھ یہ واقعہ آ جائے. تو اس لیے بہانے سے اللہ کی نعمتوں کا شکر کرتے رہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ بہانے سے دیتا رہے گا. اس لیے کوشش کریں شکرانے کی عادت ڈالیں. جو کچھ اللہ نے مجھے اور آپ کو دیا ہے ہم اس پر قناعت کرنے والے اور اس پر شکر کرنے والے بنیں کہ اللہ تیرا احسان، تو نے یہ نعمتوں سے نوازا. اور کتنے لوگ ایسے جن کو یہ نعمتیں بھی میسر نہیں. اور زندگی کے ایسے لمحات کو سوچا کریں، کبھی کوئی ایسا واقعہ پیش آ گیا ہو کہ جس میں آپ کے بدن کی کپکپی طاری ہو جاتی ہو، جس کو سوچ کر تو ایسے واقعوں کو یاد کر کے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکریہ ادا کرتے رہے. صلی اللہ علیہ وسلم.